स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हमारे सामने है 10वीं जमात उर्दू ए का गुज़िश्ता साल का क्वेश्चन पेपर, यानी लास्ट ईयर का उर्दू ए का क्वेश्चन पेपर है। इसे हम पढ़ेंगे और इसको हल करेंगे। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस साल क्वेश्चन पेपर का पैटर्न क्या होगा और कैसे सवालात आते हैं और उनका जवाब किस तरह से लिखना है और कितना लिखना है। ये तमाम चीज़ें हम इस वीडियो में इसकी हम लोग बहस करेंगे। हमारे पास मार्किंग स्कीम भी है, जो आंसर शीट CBSE से आया है वो भी आपके सामने है। तो ये है उर्दू ए यानी नवाए उर्दू का क्वेश्चन पेपर और गुलजार उर्दू के दोनों ही किताबों के क्वेश्चन पेपर इसमें शामिल है। तो आइए हम देखते हैं कि किस तरह से पेपर होगा और क्या हिदायत इनके अंदर शामिल है, उसको हम पहले पढ़ेंगे और यही जहन में नशी होनी चाहिए। हिदायत, ये सवालनामा 3 हिस्सों में पूछे गए हैं, 19 सवालों पर मुश्तमिल है। हिस्सा अलिफ में इबारत फहमी पर मुबनी सवालात हैं, यानी सीन और अनसीन पैसेज, यानी 2 पैसेज किताब के अंदर से और 2 बाहर से। हिस्सा बे में इंशा पर्दाजी, अमली कवायद, माविन दरसी किताब से मुताल्लिक़ सवालात पूछे जाएंगे, यानी बे में ग्रामर होगा और गुलजार उर्दू से सवालात होंगे। नंबर 4 हिस्सा जिम में दरसी किताब से सवालात दिए गए हैं। और नंबर 5 हिदायत के मुताबिक सवालों के जवाब लिखिए। तो ये है गैर दरसी किताब से अनसीन पैसेज। नंबर 1 मदज़ैल गैर दरसी इक़्तिबासात में से किसी एक को गौर से पढ़िए और इससे पूछे गए सवालों का जवाब लिखिए। देखिए, लोकगीत के बारे में है। लोकगीत उन गीतों को कहते हैं जो आवाम में मकबूल होते हैं। तो मैं इनको दोबारा जो है इसको इसके आंसर समेत आपको इसकी जवाब बताता हूँ। बे में है एक नज़्म दिया गया है, टहनी पे किसी शज़्र की तन्हा बुलबुल था कोई उदास बैठा। तो इस पे हम एक एक सवाल, 19 सवालों को हम इस पर अभी आपके सामने हम बहस करते हैं। उनके जवाब आप देखें किस तरह से लिखा गया है। नंबर ये देखिए, अनसीन पैसे ये है कि मंदज़ैल गैर दरसी इक़्तिबास, लोकगीत उन गीतों को कहते हैं जो आवाम में बहुत मकबूल होते हैं, जिन्हें अक्सर आवाम ही गाते हैं। ये गीत छपी हुई किताबों में कम मिलते हैं। बहुत से लोकगीत ऐसे भी होते हैं जिनके बारे में हम ये भी नहीं जानते कि इनके खालिक कौन है, यानी इसके लिखने वाले कौन है। लोकगीत ज़्यादातर लोगों की ज़ुबान पर होते हैं और एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक पहुँचते रहते हैं। लोकगीत अवामी जज्बात, उमंगों और तजुर्बों पर मुबनी होते हैं, इसीलिए वो किसी ग्रोह या कौम की आवाज़ होते हैं। बाज़ औक़ात इन गीतों में अवामी ज़िंदगी की मंजरकशी इस तरह होती है कि हमारी नज़रों के सामने उसकी तस्वीर खींच जाती है। अब सवाल, लोकगीत किसे कहते हैं? जवाब, लोकगीत वो गीत होते हैं जो आवाम में बहुत मकबूल होते हैं और जिन्हें अक्सर आवाम ही गाते हैं। ये जवाब इस पैसेज में दिया हुआ है, इसी देख के इसमें लिखा गया है। सवाल नंबर 2 देखिए, लोकगीत एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक कैसे पहुंचते हैं? जवाब, लोकगीत ज़्यादातर लोगों की ज़ुबान पर होते हैं और एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक पहुंचते हैं। नंबर 3 मुसन्निफ़ के मुताबिक लोकगीत किन चीज़ों पर मुबनी होते हैं? जवाब, मुसन्निफ़ के मुताबिक लोकगीत अवामी जज्बात, उमंगों और तजुर्बात पर मुबनी होते हैं। नंबर 4 लोकगीतों में अवामी ज़िंदगी की मंजरकशी किस तरह होती है? जवाब, लोकगीतों में अवामी ज़िंदगी के मंजरकशी इस तरह होती है कि हमारी नज़रों के सामने उसकी तस्वीर खींच जाती है। ये तमाम जवाब पैसेज में दिए हुए हैं। नंबर 5 इक़्तिबास में से जज्बा और तजुर्बा की जमा तलाश करके लिखिए। जज्बा जमा जज्बात, तजुर्बा की जमा तजुर्बों। अब आइए नज़्म को हम देखते हैं। हिस्सा बे, ये भी 5 नंबर का है। टहनी पे किसी शज़्र की तन्हा बुलबुल था कोई उदास बैठा, कहता था रात सर पे आई
उड़ने चुगने में दिन गुजारा, पहुंचूं किस तरह आशियां तक, हर चीज पे छा गया अंधेरा, सुन के बुलबुल की आह वो जारी, जुगनू कोई पास ही से बोला, हाजिर हूँ मदद को जान व दिल से, कीड़ा हूँ अगरचे मैं जरा सा, क्या गम है जो रात है अंधेरी, मैं राह में रोशनी करूँगा, अल्लाह ने दी है मुझको मशाल, मशाल यानी रोशनी वाला, चमका के मुझे दिया बनाया है, लोग वही जहाँ में अच्छे आते हैं जो काम दूसरों के। इसी तरह आपको भी एक नज्म का हिस्सा दिया जाएगा, इसी पे मबनी सवालात होंगे। देखिए कैसे सवालात का जवाब है। बुलबुल कहाँ और कैसे बैठा हुआ था? जवाब, बुलबुल शजर की टहनी पर तन्हा और उदास बैठा था। सवाल नंबर 2, बुलबुल क्यों उदास था? जवाब, बुलबुल इसलिए उदास था कि रात हो गई थी या उसने सारा दिन उड़ने चुगने में गुजार दिया। नंबर 3, जुगनू किस तरह मदद करेगा? जवाब, जुगनू अंधेरी रात में बुलबुल की रोशनी करता हुआ चलेगा। नंबर 4, शायर ने अच्छे लोगों की क्या पहचान बताई है? जवाब, जो लोग दूसरों के काम आते हैं शायर उन्हें अच्छे लोग कहता है। नंबर 5, नज़्म में रोशनी और दिन के मतजाद अल्फाज करके लिखिए, तलाश करके लिखिए। रोशनी का मतजाद उल्टा, अंधेरा, दिन का रात। सवाल नंबर 2, मंदरज़ैल दरसी इक़्तिबास, ये वो इक़्तिबास हैं जो किताब के हैं आपके, और कौन मखलूत ज़ुबान से जिसे मौलवी अब्दुल हक ने लिखा है उससे ये सबक लिया गया है, ये पैसे दिया गया है। उर्दू पर एक एतराज़ ये होता है कि ये मखलूत ज़ुबान है, इससे तो किसी को इनकार नहीं हो सकता कि ठेठ हिंदुस्तानी ज़ुबान है। अब रही ये बात कि ये मखलूत है, तो मखलूत होना कोई ऐब नहीं बल्कि एक एतबार से खूबी है। मखलूत मतलब मिली जुली ज़ुबान। तो ये देखिए ये इक़्तिबास था मखलूत ज़ुबान सबक से, और इस पर सवालात देखिए। मंदरज़ैल बाला इक़्तिबास किस सबक से लिया गया है? जवाब, मखलूत ज़ुबान से। सवाल नंबर 2, इस सबक का मुसन्निफ़ कौन है? जवाब, मौलवी अब्दुल हक। सवाल नंबर 3, उर्दू पर क्या एतराज़ किया जाता है? जवाब, उर्दू पर यह एतराज़ किया जाता है कि ये मखलूत ज़ुबान है यानी मिली जुली ज़ुबान है। सवाल नंबर 4, दुनिया में कोई ज़ुबान खालिस क्यों नहीं है? जवाब, दुनिया में कोई ज़ुबान खालिस नहीं है क्योंकि दुनिया की हर ज़ुबान ने किसी न किसी ज़माने में दूसरी ज़ुबान से कुछ न कुछ लफ्ज़ लिए हैं। सवाल नंबर 5, इक़्तिबास में से लफ्ज़ ऐब का मतज़ाद तलाश करके लिखिए, ना अपोजिट लिखिए। ऐब का उल्टा है खूबी। अब ये लिखिए बे, ये भी किताब की नज़म से लिया गया है। ओ देश से आने वाले बता, अख्तर शीरानी की नज़म है। क्या शाम पड़े गलियों में वही दिलचस्प अंधेरा होता है, और सड़कों की धुंधली शमों पर सायों का बसेरा होता है, बागों की घनेरी शाखों में जिस तरह सवेरा होता है। यानी सवालात आने वाले से शायर जो उसके वतन से आया है उससे तरह तरह के सवाल पूछता है, और पूछता है वहाँ के हालात, वहाँ के पेड़ पौधे, वहाँ के सड़कें, वहाँ के स्कूल। सवाल नंबर 1, मंदरज़ैल बाला इक़्तिबास किस नज़म से लिया गया है? जवाब, ये इक़्तिबास नज़्म ओ देश से आने वाले से लिया गया है। इस नज़म के शायर का कौन है? जवाब, इस नज़म के शायर अख्तर शीरानी हैं। सवाल नंबर 3, शायर ये बातें किससे पूछ रहा है? शायर ये बातें देश से आने वाले नौवारिदे, नए आने वाले से पूछ रहा है जो अभी अभी आया है। सवाल नंबर 4, इक़्तिबास की मदद से खाली जगह पूर्ण कीजिए। शायर ने अंधेरों को दिलचस्प कहा है, इस तरह शमों को और शाखों को बताया है। जवाब, शायर ने अंधेरे को दिलचस्प कहा है और इस तरह शमों को धुंधली, शाखों को घनेरी बताया है। सवाल नंबर 5, लफ्ज़ गलियों के आखिर में वाव नून गुन्ना हटाने से इसका वाहिद गली बन जाता है। इक़्तिबास में ऐसे ही 2 अल्फाज तलाश कीजिए, उनके वाहिद लिखिए। सड़कों, सड़क, बागों, बाग, शमों, शमा, शाखों, शाख। ये सारे अल्फाज इक़्तिबास में दिए हुए हैं। ये किताब के अंदर के ये 2 सवाल पूरे हुए। अब आइए सवाल नंबर 3, ज़ैल में से कोई एक कीजिए। अपने दोस्त को ख़त लिखकर ईद उल फित्र की मुबारकबाद दीजिए, या
اپنی بہن کی شادی کے سبب اسکول سے 2 دن کی چھٹی کے لیے پرنسپل کے نام درخواست ہے۔ چھٹی کی درخواست یا اپنے دوست کو عید کی مبارکباد، یہ 5 نمبر کے ہیں، دونوں میں سے کوئی ایک کرنا ہے۔ سوال جواب یہ دیے ہوئے ہیں، اس طرح سے ہوں گے۔ اب آیا سوال نمبر 4، محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ یہ دیے ہوئے ہیں، ان میں سے 3، یہ 6 محاورے دیے ہوئے ہیں، ان میں سے کوئی 3 کو جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ جان سے بیزار ہونا، احمد کے دادا اپنی بیماری کی وجہ سے جان سے بیزار ہو گئے، تو یہ بیزار ہو گیا۔ دیکھیے، ہاتھ نہ لگانا، اپنی ناراضگی کا اظہار کرنے کے لیے صبا نے کھانے کو ہاتھ نہ لگایا۔ آنکھیں بھر آنا، حامد کی درد بھری کہانی سن کر میری آنکھیں بھر آئیں۔ ناچ نہ آنے، آنگن ٹیڑھا، ناظم کو خود تو کچھ کرنا آتا نہیں، دوسروں کے کام میں نقص نکالتا ہے، یعنی ناچ نہ آئے، آنگن ٹیڑھا۔ خدا کی لاٹھی میں آواز نہیں، کسی کو بلا وجہ مت ستاؤ، کیونکہ خدا کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی، ثنا نے انشا کے پروجیکٹ پر جان بوجھ کر پانی پھینکا، تھوڑی دیر بعد اس کے پروجیکٹ پر خود ہی اس کے ہاتھ سے پانی سے بھرا گلاس گر گیا۔ سچ ہے، جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ یہ ہو گئے 1 نمبر کے محاورے۔ نمبر 5، درج ذیل خالی جگہوں میں سے 2 کو نیچے لکھے مناسب لفظ سے پر کیجیے۔ یہ دیکھیے، یہ ہے خالی جگہ، گرامر کا ہے، اس کو دیکھیے، ہم بھی کرتے ہیں اس کو۔ یہ 5 ہے خالی جگہ۔ وہ کلام جس میں لفظ کی ایک ایسی خاص ترتیب یعنی موضوعیت ہو اور اس سے لے، نغمگی، آہنگ اور اثر پیدا ہو جائے، شعر کہلاتے ہیں۔ شعر کی تعریف، شعر کے 2 حصے ہوتے ہیں، ہر حصے کو مصرع کہا جاتا ہے۔ وہ لفظ جو یکساں آواز پر ختم ہوتے ہیں انہیں قافیہ کہتے ہیں۔ عام طور پر اشعار میں قافیے کے بعد جو لفظ یا الفاظ دہرائے جاتے ہیں انہیں ردیف کہتے ہیں، یعنی آخر میں جو آتا ہے وہ ردیف، اور آخر سے پہلے جو لفظ آتا ہے اسے ہم قافیہ کہتے ہیں۔ مطلع یا حسن مطلع کی تعریف لکھیے اور مثال بھی دیجیے۔ غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے، ان کے دونوں مصرع ہم قافیہ ہم ردیف ہوتے ہیں۔ مثال، دل نادا تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے۔ تو دیکھیے یہاں بھی کیا ہے، یہ ردیف ہو گیا، ہوا اور دوا کیا ہو گیا، قافیہ ہو گیا۔ تعریف، مطلع کے فوراً بعد آنے والے شعر حسن مطلع یا زیب مطلع کہلاتا ہے۔ ہم ہیں مشتاق و بیزار، یا الہی ماجرا کیا ہے۔ یہ سوال نمبر 6 ہوئے۔ اب دیکھیے سوال نمبر 7، نظم یا ڈرامہ کے بارے میں تفصیل سے لکھیے۔ یہ نظم کی تعریف ہے، 3 نمبر کی نظم کے بارے میں اب کتاب میں دیا ہوا ہے کہ نظم کی تعریف ہے۔ سوال نمبر یا ڈرامہ کی تعریف، تو ڈرامہ ہماری کتاب میں ہے، اور کتاب سے پہلے ڈرامہ یعنی ڈرامہ یونانی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہے کرنا یا کر کے دکھانا۔ ادب میں یہ ایسی صنف ہے جس میں کرداروں، مکالموں اور مناظر کے ذریعہ کسی کہانی کو پیش کیا جاتا ہے۔ تو یہ بھی کیا ہے، ڈرامہ کے بارے میں یہ کتاب میں تفصیل سے دیا ہوا ہے۔ سوال نمبر 8، درج ذیل میں سے کسی ایک سوال کا جواب لکھیے۔ افسانہ سخی بن کا طوطا میں سے کسی ایک کا خلاصہ لکھیے۔ سلطان کو زیبو خالہ کا باہر جانے پر ٹوکنا کیوں برا لگتا تھا۔ یہ پہلا والا افسانہ یعنی سخی یا من کا طوطا اس وقت سیلیبس میں نہیں ہے، یہ دوسرا والا ہے، زیبو خالہ باہر جانے پر ٹوکنا کیوں برا لگتا تھا۔ تو یہ نمبر 2، سلطان کو زیبو خالہ کا باہر جانے پر ٹوکنا اس لیے برا لگتا تھا کہ وہ دن بھر اپنے دادا کے ساتھ گوداگری کے لیے جاتا تھا، یعنی مانگنے کے لیے۔ اس کے بعد جب وہ تھوڑی دیر کے لیے کھیلنے چاہتا تھا تو زیبو خالہ اس کو ٹوک دیتی تھی۔ بچہ تھا، وہ فطری طور پر باہر کھیلنے جاتا تھا تو زیبو خالہ اسے باہر نہیں جانے دیتی تھی۔ سوال نمبر 9، درج ذیل میں سے کسی ایک سوال کا جواب لکھیے۔ مرزا چپاتی نے اردو زبان کی 2، یہ بھی اس سال سیلیبس میں نہیں ہے۔
مرزا چپاتی۔ لکھنؤ کی سرزمین کے متعلق خاکہ نگار نے کیا بات کہی ہے؟ یہ جگر صاحب کا جو خاکہ ہے ان میں سے لیا گیا ہے۔ مرزا تو نمبر 2 کا ہم جواب دیکھتے ہیں۔ لکھنؤ کی سرزمین کے بارے میں خاکہ نگار نے کہا ہے کہ وہاں آپ کو قدر قدر پر شاعر ملیں گے۔ بعض دانشوروں کا خیال ہے کہ وہاں سب لوگ سوتے جاگتے شعر ہی کہتے رہتے ہیں، ان کی باتیں غزل کے شعر کے انداز میں ہوتی ہیں۔ اب آیا سوال نمبر 10، رام سہائے مل اور بھاگوتی کی خیالات کے بارے میں بتائیے۔ تو یہ آزمائی جو ڈرامہ ہے ان میں سے یہ سوالات ہیں۔ بھاگوتی ایک جذباتی عورت ہے، وہ دوسروں کی بھلائی میں بہتری سمجھتی ہے، وہ دوسروں کی بھلائی کی خاطر اپنے آپ کو خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ جبکہ رام سہائے مل یعنی اس کا شوہر اس سے بالکل مختلف ہے، وہ اپنے ہی بھلائی چاہتا ہے، صرف اپنی فکر میں لگا رہتا ہے، کہیں میرے اوپر کوئی پریشانی نہ آ جائے۔ حقیقت میں وہ ڈرپوک بزدل نظر آتا ہے۔ سوال نمبر 11، کسی بھی زبان میں بدیسی الفاظ داخل ہونے کے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ یہ مخلوط زبان کے سوالات ہیں اور ان میں سے یہ لیا گیا ہے، اس کے جواب بھی آپ کی کتاب میں مل جائیں گے۔ سوال نمبر 12، چکبست کی شاعری کی اہم خصوصیات بتائیے۔ تو اس سال یہ لیسن چکبست لکھنوی سلیبس میں نہیں ہے۔ سبق اشتہارات ضرورت نہیں ہے میں یہ بھی اس سال سلیبس میں نہیں ہے، پچھلے سال سلیبس میں تھا۔ نمبر 14، ڈرامہ آزمائش مضمون ماحول بچائیے کا خلاصہ لکھیے۔ یعنی ڈرامہ آزمائش یا ماحول بچائیے جو اسلم پرویز کا مضمون ہے ان میں سے کسی ایک کا خلاصہ لکھیے۔ تو یہ دیکھیے ڈرامہ آزمائش کا یہ خلاصہ دیا ہوا ہے جو کتاب میں ہے، اسی کو تفصیل شارٹ میں کیا ہے۔ اور ماحول بچائیے، تو یہ ماحول بچائیے کا تھوڑا سا یہ دیا گیا ہے، 2 نمبر کا ہے، تو یہ بتائے اس کا خلاصہ ہے۔ سوال نمبر 15، دل وہ نرالی بستی ہے سے کیا مراد ہے؟ فانی بدایونی، دل ہی تو سارے وہ علم کی سر بلائیں لاتا ہے، دل ہی کے ہاتھوں مجبور ہو کر انسان بڑے سے بڑا کام کر جاتا ہے، ایک بار دل ٹوٹ جائے تو پھر دوبارہ نہیں جڑتا، اس لیے اسے ایک نرالی بستی بتاتے ہیں کہ بستی تو دوبارہ آباد ہو سکتی ہے لیکن اجڑی ہوئی بستی یعنی دل دوبارہ آباد نہیں ہو سکتا، اس لیے اسے نرالی بستی کہا ہے۔ کوشچن نمبر 16 دیکھیے، کامیاب دید اور محروم دید شاعر نے کیوں کہا ہے؟ کامیاب دید میں کائنات میں سینکڑوں مظاہر بکھرے پڑے ہیں، خدا کے جلوے ہر طرف نظر آتے ہیں، ان میں سے وہ سینکڑوں جلوے کو دیکھتا ہے، اس لیے اس کو شاعر کامیابی دید قرار دیتا ہے۔ لیکن بہت سے ایسے بھی مظاہر ہیں جن سے اس کی پہنچ نہیں ہو پاتی یا وہ انہیں نہیں دیکھ پاتا، اس لیے اس کو شاعر نے محروم دید کہا ہے۔ دیہاتی بازار کیسا تھا؟ یہ جوش ملی آبادی کی نظم سلیبس میں شامل ہے، تو یہ اس کا جواب ہے، جوش ملی آبادی کی نظم گرمی اور دیہاتی بازار، تو یہ اس کے بارے میں یہ جواب ہے، یہ بھی ہے کوشچن 2 نمبر کا، یہ 77واں سوال ہے۔ سوال نمبر 18، فراق نے اپنی ربائی میں انسان کا خدا ہو جانا کیوں کہا ہے؟ یہ بھی اس سال فراق گورکھپوری کی ربائی سلیبس میں نہیں ہے، میر انیس کی ہے اور تلک چند محروم کی ربائی سلیبس میں شامل ہے۔ سوال نمبر 19، نظم او دیش سے آنے والے بتا یا آندھی کا خلاصہ لکھیے۔ یہ ہے او دیش سے آنے والے نظم کا خلاصہ۔ اختر شیرانی اپنی رومانی نظموں کے لیے مشہور ہیں۔ او دیش سے آنے والے بتا ایسی نظم ہے جس میں پردیس میں رہنے والا شخص اپنے وطن سے آنے والے دوسرے شخص سے طرح طرح کے سوالات کر رہا ہے۔ اس نظم میں شاعر اس سے اپنے وطن کے بارے میں پوچھ رہا ہے، وہاں کے لوگ، اس کے ساتھی، باغوں میں چلنے والی مستانہ ہوائیں، درخت، گھنی شاخیں، شام ہوتے ہی گلیوں میں دلچسپ اندھیرا، مہکتے مندر، مقدس مسجد، سب ویسے ہی ہیں کیا جیسے پہلے تھے؟
ए देश से परदेश में रहकर अपने देश की बातें याद आ रही हैं। आमों के पेड़, पपीहों की आवाज़, सावन के रसीले गीत, मदरसे, खेल के मैदान, मस्ताना हवाएं, सावन की घटाएं, बरखा की बहारें, जंगल की हवाएं, अपने मैके की याद में खोई औरतें, बिछड़ी हुई सखियों के गीत वैसे ही हैं जैसे पहले थे। और क्या अब भी किसी के सीने में हमारी चाह बाकी है? हमें कोई याद करता है? अल्लाह के वास्ते बता, अल्लाह बता। फिर नज़्म के आखिर में मोड़ ऐसा आता है जब शायर रोमानी कैफियत से इबरतनाक यादों में खो जाता है। वो छावनी की आलीशान मकान, अन्नपूर्णा के मंदिर सुनसान होकर उजड़ गए, क्यों कि इनकलाब ज़माना से अब उनमें रहने वाले नहीं रहे। तो इन घरों के सुनसान और वीरान तो होना ही था। ये था 19वां क्वेश्चन और आखिरी लेसन, और ये आधी सिलेबस में नहीं है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन पेपर, पिछले साल का उर्दू ए का क्वेश्चन पेपर आपको पूरी तरह समझ में आ गया होगा और उसी के अकॉर्डिंग आप इसकी तैयारी कर लेंगे। शुक्रिया।